Welcome to Abubakar Talimwala YouTube channel. दोस्तों, आज के इस तज्ज़िये में हम एक ऐसी दुनिया का पर्दा चाक करने वाले हैं जो बज़ाहिर तो जादू लगती है, लेकिन दरअसल एक बहुत ही गहरी मंसूबाबंदी है। हम देखेंगे कि कैसे डिजिटल कंटेंट हमारी तवज्जो खींचने के लिए तैयार किया जाता है और फिर वही डेटा किस तरह हमारी निगरानी और टारगेटिंग के लिए इस्तेमाल होता है। ये एक ऐसी गुफ्तगू है जिसे आज के इस डिजिटल दौर में समझना हम सब के लिए बेहद ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, हम सबके साथ कभी ना कभी ऐसा ज़रूर हुआ है कि दोस्तों के साथ किसी नए फ़ोन, छुट्टियों के सफ़र या किसी ख़ास ब्रांड के बारे में आम सी गुफ्तगू की और अगले ही लम्हे फ़ोन की स्क्रीन पर बिल्कुल उसी चीज़ का एडवर्टाइजमेंट नमूदार हो गया। दिमाग घूम जाता है ना। उस वक्त सबसे पहला ख्याल यही आता है कि क्या ये स्मार्टफ़ोन वाकई हमारी बातें सुन रहा है। आज की इस गुफ्तगू में हम इन 5 अहम पहलुओं पर बात करेंगे। पहले, कहानी सुनाने का फ़न, फिर बातें सुनने का मफरूज़ा, उसके बाद असल ट्रैकिंग टेक्नोलॉजी और ख़तरनाक स्पाईवेयर, और आखिर में डिजिटल प्राइवेसी की बहाली। तो सबसे पहले आते हैं हिस्साए अव्वल पर, कहानी सुनाने का फ़न, यानी वो डिजिटल हुक कैसे तैयार होता है। किसी भी कामयाब कंटेंट के पीछे एक 3A रूल होता है: असलियत, ट्विस्ट और सही हदफ। मिसाल लीजिए कैरन की कहानी की। एक बहुत अहम मीटिंग से पहले कैरन की शर्ट पर कॉफ़ी गिर जाती है। ये है असलियत, क्योंकि ऐसी खराबी से हम सब खुद को रिलेट कर सकते हैं। फिर वो भागकर करीबी स्टोर से नई शर्ट पहनती है। और यहाँ आता है एक ट्विस्ट। उसे एहसास होता है कि जो शर्ट उसे फिट आई वो तो उसके आम साइज से छोटी है, यानी उसने वज़न कम कर लिया है। और आखिर में सही हदफ। ये कहानी उन लोगों के लिए बिल्कुल परफेक्ट टारगेट की जिन्हें हेल्थ और फिटनेस में दिलचस्पी है। बिल्कुल इसी तरह शुरुआत में ही हमारी तवज्जो काबू कर ली जाती है। लेकिन ठहरिए, आजकल ये दिलचस्प कहानियां सिर्फ इंसान नहीं लिख रहे। ये पूरा प्रोसेस AI टूल्स ने ऑटोमेटेड कर दिया है। क्रिएटर्स ChatGPT से स्क्रिप्ट लिखवाते हैं, फिर 11 लैब्स जैसे टेक्स्ट टू ऑडियो टूल्स से आवाज़ बनवाती जाती है। और यहाँ एक बहुत ही होशियार ट्रिक इस्तेमाल होती है। AI को उर्दू के अल्फाज हिंदी रस्मुल ख़त यानी स्क्रिप्ट में लिखकर दिए जाते हैं ताकि आवाज़ में ठहराव बिल्कुल इंसानों जैसा लगे। फिर InShot और पिक्सल लैब जैसे टूल से इन वीडियोस को मुकम्मल करके सीधा हमारी स्क्रीन्स पर भेज दिया जाता है। अब आते हैं दूसरे हिस्से की तरफ, बातें सुनने का मफरूज़ा और इन टारगेटेड एड्स को समझना। अब यहाँ जो सबसे मज़े की बात है वो ध्यान से सुनिए। ये दरअसल हमारी अपनी नफ्सियात है। इसे बेदर माइंडहॉफ फिनोमेनॉन या फ्रीक्वेंसी इल्यूजन कहते हैं। होता यह है कि जब हम किसी नई चीज़ के बारे में सोचते या बात करते हैं तो हमारा दिमाग उसके लिए एक्टिव हो जाता है। जो हज़ारों एड्स हम पहले रोज़ाना इग्नोर कर देते थे, अचानक वही एक ख़ास ऐड हमें हर जगह बिल्कुल सामने नज़र आने लगता है। प्रिडिक्टिव एल्गोरिदम्स और इस नफ्सियाती असर का ये मेल हमें सोचने पर मजबूर कर देता है कि लिटरली फ़ोन हमारी जासूसी कर रहा है। लेकिन एक सेकंड, जैसा कि कहते हैं ना, जहाँ धुआं है वहाँ आग तो होगी। कॉक्स मीडिया ग्रुप नाम की एक मार्केटिंग कंपनी ने बाज़ाब्ता दावा किया था कि उनका एक्टिव लिसनिंग सॉफ्टवेयर स्मार्टफोन्स के माइक्रोफोन से हमारी आम गुफ्तगू सुनकर खरीदारों को टारगेट कर सकता है। दूसरी तरफ टेक जायंट्स जैसे गूगल, एप्पल और फेसबुक इस बात से सख्त इनकार करते हैं। मार्क ज़करबर्ग ने कांग्रेस के सामने पेशी के दौरान वाज़े तौर पर कहा था कि वो एड्स के लिए माइक्रोफोन का डेटा इस्तेमाल नहीं करते। उनका स्टैंड यही है कि फ़ोन सिर्फ हे सिरी या अलेक्सा जैसे वेक वर्ड्स का इंतज़ार करते हैं। और देखिए, एप्पल को भी $95 मिलियन के एक सेटलमेंट का सामना करना पड़ा, जहां उन पर सिरी के जरिए बातें सुनने का इल्ज़ाम था। उनके तर्जुमान ने साफ लफ्ज़ों में कहा कि सिरी का डेटा कभी भी मार्केटिंग प्रोफाइल बनाने के लिए इस्तेमाल नहीं हुआ और ना ही इसे फ़रोख्त किया गया। खैर, ये कशमकश हमें जाहिर करती है कि माइक्रोफोन की इजाज़त या परमिशंस को लेकर आजकल कितनी शदीद और हसास बहस चल रही है। चलिए तीसरे हिस्से का रुख करते हैं, असल ट्रैकिंग टेक्नोलॉजी, जो माइक्रोफोन की बहस से बहुत आगे की चीज़ है। अब इस लफ्ज़ पर थोड़ा गौर कीजिए, अल्ट्रासाउंड क्रॉस डिवाइस ट्रैकिंग या UXDT। ये ऐसी हाई फ्रीक्वेंसी आवाज़ें होती हैं जो इंसानी कान तो बिल्कुल नहीं सुन सकते, लेकिन इस टेक्नोलॉजी का कमाल देखिए। ये चुपके से आपकी टीवी, स्मार्टफोन और टैबलेट को आपस में जोड़ देती है, बगैर किसी शोर के, बिल्कुल खामोशी से। ये पूरी बात को बेहतरीन अंदाज में वाज़े करता है। फ़र्ज़ कीजिए टीवी पर एक चॉकलेट का ऐड चल रहा है। उस ऐड में एक हाई फ्रीक्वेंसी साउंड है। आपका कान तो नहीं सुनता, लेकिन करीब रखे मोबाइल फ़ोन का माइक्रोफोन उसे फ़ौरन पकड़ लेता है
اور بس ایڈورٹائزر ان دونوں ڈیوائسز کو آپس میں لنک کر کے آپ کا بیہیویئر ٹریک کر لیتا ہے۔ حیرت کی بات تو یہ ہے کہ سیکیورٹی ریسرچرز نے ثابت کیا ہے کہ اس الٹراسونک ٹریکنگ سے ٹور نیٹ ورک جیسی سیکیور جگہ پر بھی لوگوں کی پہچان ظاہر کی جا سکتی ہے نا حیرت انگیز؟ اب بڑھتے ہیں چوتھے حصے کی جانب، خطرناک اسپائی ویئر اور اصل جاسوسی کے خطرات۔ کارپوریٹ ایڈ ٹریکنگ تو چلے اپنی جگہ، لیکن اصل خطرہ ملیشیس اسپائی ویئر کا ہے۔ ای سیٹ سیکیورٹی ٹیم نے حال ہی میں اینڈرائڈ کی 12 ایسی خطرناک ایپلیکیشنز پکڑی ہیں جو بظاہر تو نارمل میسیجنگ یا نیوز ایپس دکھتی تھیں، پر ان کے اندر وجرا اسپائی نام کا ایک نہایت خطرناک ریموٹ ایکسس ٹروجن چھپا تھا۔ مثال دیکھیے، ہیلو چیٹ ایپ دکھنے میں میسیجنگ ٹول تھی، پر اکیلے آپ کے SMS چڑا رہی تھی۔ میٹ می ایپ واٹس ایپ کا ڈیٹا نکال رہی تھی، اور رفاقت نیوز چھپکے سے فون کالز ریکارڈ کر رہی تھی۔ یہ ایپ پرمیشنز کا بہت ہی خطرناک استعمال ہے۔ تو اس میں سب سے اہم نکتہ یہ ہے کہ یہ اٹیکس رینڈم نہیں تھے۔ پیچ ورک APT گروپ نے بھارت اور پاکستان میں لوگوں کو ہنی ٹریپ یعنی جھوٹے رومانس اور دوستی کے جھانسوں میں پھنسایا اور انہیں یہ انفیکٹڈ ایپس ڈاؤن لوڈ کرنے پر مجبور کیا۔ یہاں صاف ظاہر ہوتا ہے کہ سوشل انجینئرنگ کو جاسوسی کے لیے کس چالاکی سے استعمال کیا جاتا ہے۔ اور اب آتے ہیں اپنے آخری اور 5ویں حصے پر، ڈیجیٹل پرائیویسی کی بحالی یعنی اپنی حفاظتی ڈھال تیار کرنا۔ خوش قسمتی سے ماڈرن آپریٹنگ سسٹمز نے اب ہماری مدد کرنا شروع کر دی ہیں۔ جیسے اگر آپ کے آئی فون یا آئی پیڈ پر اوپر ایک نارنگی یعنی اورنج ڈاٹ نظر آئے تو سمجھ جائیں کہ مائکرو فون اس وقت ایکٹیو ہے۔ اگر سبز یعنی گرین ڈاٹ آئے تو اس کا مطلب ہے کیمرہ یا مائکرو فون دونوں چل رہے ہیں۔ اسی طرح ونڈوز 11 میں بھی ٹاسک بار پر مائکرو فون کا آئیکن آ جاتا ہے۔ ہمیں ان چھوٹی چھوٹی نشانیوں پر ہمیشہ نظر رکھنی چاہیے تاکہ ہمیں پتہ ہو کہ کب ہمارا ہارڈ ویئر آن ہے۔ اس کے علاوہ ہم ان ٹارگیٹڈ ایڈز کو خود بھی فوراً بند کر سکتے ہیں۔ بس اپنے فون کی سیٹنگز میں جائیں، وہاں سے گوگل اکاؤنٹ آئیکن پر ٹیپ کریں، پھر ڈیٹا اینڈ پرائیویسی کے ٹیب میں جائیں اور وہاں پرسنلائزڈ ایڈز کو ٹرن آف کر دیں۔ یہ ایک بہت ہی آسان اور چھوٹا سا قدم ہے، لیکن یہ ڈیجیٹل پروفائل پر ایڈورٹائزرز کی گرفت کو کافی حد تک کمزور کر دیتا ہے۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس ڈھال کو مزید مضبوط کیسے بنایا جائے۔ یہ لسٹ ہمارا ڈیجیٹل فٹ پرنٹ کم کرنے کے لیے بے حد ضروری ہے۔ جن ایپس پر آپ کو بھروسہ نہیں، ان کا مائکرو فون ایکسس فوراً بند کریں۔ اپنی سیٹنگز میں جا کر موبائل ایڈورٹائزنگ ID کو ڈسیبل کر دیں۔ بریو جیسے پرائیویسی فرسٹ سرچ انجنز کا استعمال شروع کریں۔ ویب سائٹس پر جو غیر ضروری کوکیز کا پاپ اپ آتا ہے اسے بنا سوچے سمجھے ایکسیپٹ نہ کریں بلکہ رد کریں، اور ہو سکے تو ایک اچھا ورچوئل پرائیویٹ نیٹ ورک یعنی VPN لازمی استعمال کریں۔ ظاہر ہے کہ آج کے دور میں ڈیٹا ٹریکنگ بہت وسیع ہو چکی ہے، لیکن جیسا کہ یہاں لکھا ہے، چوکنا رہ کر، باقاعدگی سے سیٹنگز کا جائزہ لے کر اور محتاط رہ کر ہم الگورتھم سے چلنے والی اس دنیا میں تھوڑا سا کنٹرول واپس حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ ہمیشہ یاد رکھیے کہ پرو ایکٹیو قدم اٹھانا ابھی ہمارے ہاتھ میں ہے، اور یہی ہمارا بہترین دفاع ہے۔ تو دوستو، یہاں ہم اس تجزیے کے آخر میں آتے ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ کیسے ہماری توجہ دلچسپ کہانیوں سے کھینچی جاتی ہے، اور پھر کیسے وہی ٹیکنالوجی خاموشی سے ہمارا ڈیٹا جمع کرتی ہے۔ لیکن یہاں سب سے بڑا اور دلچسپ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، یہ جو ہزاروں ڈیٹا پوائنٹس ہیں، یہ آخر اپنے بنانے والے کے بارے میں، یعنی ہمارے اور آپ کے بارے میں ڈیجیٹل دنیا میں آخر کیا کہانی سنا رہے ہیں؟ اور کیا ہم اس کہانی کو واقعی ان کے ہاتھ میں چھوڑنا چاہتے ہیں؟ اس پر ضرور سوچیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے اور اپنی پرائیویسی کا خیال رکھیے۔ Thank you for watching Abubakar Talimwala's videos. Please subscribe and share with your friends and family.